अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। तेलंगाना हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस हेमा कोहली सुप्रीम कोर्ट की बनी जज। साइबर क्राइम के मुतासरीन में तेलंगाना पहले मुकाम पर। इलाके राजेंद्र नगर में ऑटो ड्राइवर का कत्ल। और काबुल बम धमाके के महलूकीन में 28 तालिबान और 13 अमरीकी फौजी भी शामिल। और अब खबरों की तफसील। तेलंगाना हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस हेमा कोहली सुप्रीम कोर्ट की जज बन गई हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के नए जजेस को मुकर्रर करने के सिलसिले में कॉलेजियम की जानिब से जिन नामों की सिफारिश की गई थी उनको सदर जमहूरिया हिंद ने मंजूरी दे दी है और मरकजी हुकूमत ने गज़ट भी जारी कर दिया। उस फहरिस्त में 3 खातून जजेस शामिल हैं। हेमा कोहली 7 जनवरी 2021 को तेलंगाना हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस बनाई गई थी। उनको तेलंगाना हाई कोर्ट की पहली खातून चीफ जस्टिस बनने का एजाज़ हासिल हुआ था। उन्होंने तकरीबन 7.5 माह चीफ जस्टिस तेलंगाना हाई कोर्ट के तौर पर खिदमत अंजाम दी हैं। जस्टिस कोहली 3 साल तक सुप्रीम कोर्ट की जज रहेंगी। साइबर क्राइम के वाक़यात में मुतासिर होने वाले अफराद में तेलंगाना मुल्क भर की रियासतों में सरे फहरिस्त है। मरकजी हुकूमत ने साइबर क्राइम के मुतासरीन के लिए सेंट्रल साइबर क्राइम नंबर 155260 जारी किया है, जिन्हें साइबर क्राइम की शिकायत दर्ज करवाने की सहूलत फराहम की है। 2 माह में तेलंगाना के 2513 मुतासरीन ने मरकजी साइबर क्राइम नंबर पर शिकायत की है। रोज़ाना औसतन 40 मुतासरीन साइबर क्राइम से लाखों रुपये के नुकसान से दो चार हो रहे हैं। 2 माह के अरसे में साइबर मुजरिमों ने तेलंगाना के मुतासरीन से तकरीबन 24 करोड़ रुपये इकट्ठे किए हैं। साइबराबाद में सबसे ज़्यादा 1047 मुतासरीन को साइबर मुजरिमीन के हाथों धोखा हुआ है। हैदराबाद और रच्चाकुंडा के कुल 358 मुतासरीन ने शिकायत दर्ज कराई है। दीगर रियासतों के 749 मुतासरीन ने साइबर क्राइम नंबर के जरिए धोखाधड़ी की शिकायत दर्ज करवाई। कांग्रेस के 3 कायदीन के खिलाफ नाकाबिले जमानत वारंट जारी किए गए हैं। बलराम नायक, पोडियम वीरैया और डी माधव रेड्डी को अवामी नुमाइंदों की अदालत ने वारंट जारी किए। सन 2018 में दर्ज केस में समाअत के दौरान अदालत में हाजिर न होने और अदालत की इजाज़त के बगैर हनमकुंडा जाने पर अदालत ने बरहमी जाहिर करते हुए उन 3 कायदीन के खिलाफ गिरफ्तार करते हुए अदालत में हाजिर करने के अहकाम जारी किए हैं, जिस पर बलराम नायक अदालत में हाजिर हो गए और अदालत ने बलराम के खिलाफ जारी वारंट को वापस ले लिया और अगली समाअत 3 मार्च तक मुलतवी कर दी गई। प्रोफेसर फातिमा बेगम परवीन साबिक सदर शोबे उर्दू जामे उस्मानिया का इंतकाल हो गया है। मोहतरमा 30 दिसंबर सन 1953 को हैदराबाद में पैदा हुई। उस्मानिया से एमए में इम्तियाजी कामयाबी के साथ 2 गोल्ड मेडल्स भी हासिल किए। उस्मानिया से ही आपने पीएचडी की डिग्री हासिल की। मुख्तलिफ कॉलेजेस में तदरीसी खिदमत के बाद जामे उस्मानिया से मुंसलिक हुई और सदर शोबे के ओहदे पर फायज हुई। 17 साल आपने जामे उस्मानिया में खिदमत अंजाम दिए। कौमी और बैनुल अक़वामी सेमिनारों में बेशुमार मकाले पेश किए। अख्तर अंसारी की शायरी, ज़ाविया निगाह और दक्कनी अदब का मुतालिया आपकी मशहूर किताबें हैं। हिंदी और तेलुगु की किताबों का भी आपने उर्दू में तर्जुमा किया। मुत्तहिदा आंध्र प्रदेश और बंगाल उर्दू अकेडमी ने आपको अवार्ड से नवाजा। मौजूदा दौर की हैदराबाद दक्कन की सबसे अजीम खातून मुखर्ररा थीं। हैदराबाद में मुनक्किद होने वाले हर अदबी इजलास की सदारत आप फरमाती थीं। मालूमाती और अहम नुकात पर आपकी तवील तकरीर होती थी। वो कहती थीं, जब भी तकरीर हो मुकम्मल होना चाहिए, चंद लफ्ज़ों की बात अधूरी रहती है। कई किताबों पर पेश लफ्ज़ ने आपने तहरीर फरमाया था। कोरोना वबा की वजह से ऑनलाइन मुनक्किद होने वाले वेबिनार्स में भी आपका सदारती खिताब होता था और वो वहाँ भी तवील और पुरजोश तकरीर फरमाती थीं। नामपल्ली नुमाइश ग्राउंड में वाक़े एसबीआई बैंक में आग लग गई। नुमाइश के अजंता गेट से मुत्तसिल एसबीआई नामपल्ली ब्रांच ऑफिस में कसीफ धुएं के साथ बैंक में आग भड़क उठी। बैंक बंद होते ही खिड़की से धुआं निकलना शुरू हो गया। वहां ड्यूटी पर मौजूद सिक्योरिटी एहलकारों ने चौकस होकर बेगम बाजार पुलिस को इत्तला दी। पुलिस ने फौरी तौर पर फायर ब्रिगेड को इत्तला दी। फायर फाइटर्स ने मौके पर पहुंचकर आग पर काबू पा लिया। आग ने बैंक में मौजूद फर्नीचर, कंप्यूटर्स और पोर्टफोलियो को तबाह कर दिया। बैंक के अमले और पुलिस ने कहा कि उस हादसे में बैंक के स्ट्रांग रूम को कोई नुकसान नहीं पहुंचा है। पुलिस ने बताया कि हादसा शॉर्ट सर्किट झटके की वजह से हुआ है।
علاقہ راجندر نگر میں کل رات ایک آٹو ڈرائیور کا قتل کر دیا گیا۔ فوری ملی اطلاعات کے مطابق حمید نامی شخص کا نامعلوم افراد نے سر پر وزنی پتھر ڈال کر قتل کر دیا۔ اطلاعات کے مطابق آپسی جھگڑے کے بعد یہ واردات پیش آئی۔ پتہ چلا ہے کہ کل دوپہر کوئی انہیں گھر سے بلا کر لے گئے تھے، جس کے بعد وہ واپس نہیں ہوئے اور رات میں ان کے گھر والوں کو قتل کی اطلاع ملی۔ پولیس نے لاش کو بغرض پوسٹ مارٹم دواخانہ منتقل کر دیا ہے اور تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ حکومت تلنگانہ نے 1 ستمبر سے تعلیمی اداروں کی کشادگی کے سلسلے میں احکامات جاری کیے ہیں۔ کووڈ کی وجہ سے تقریباً 2 سال سے بند تعلیمی اداروں میں صاف صفائی کے کام تیزی سے جاری ہیں۔ تلنگانہ کے ضلع ورنگل کے چنارو پیٹ زون کے پاپیا پیٹ میں واقع ہائی اسکول میں صاف صفائی کے دوران ایک کلاس روم میں کوبرا سانپ نظر آیا۔ اسکول انتظامیہ نے بتایا کہ جمعرات کے روز اسکول کے تمام کلاسز کی صاف صفائی کے لیے 9ویں جماعت کے کمرے کو کھولا گیا اور صفائی کے دوران ایک کوبرا سانپ نظر آیا، جس کے ساتھ ہی صفائی کرنے والا عملہ خوف زدہ ہو گیا اور اس بات کی اطلاع اسنیک ریسکیو ٹیم کو دی گئی اور اس ٹیم نے سانپ کو پکڑ کر جنگل میں چھوڑ دیا۔ بیٹی کی شادی کے دن ماں باپ کی مشتبہ حالت میں موت ہو گئی۔ یہ افسوسناک واقعہ ریاست آندھرا پردیش کے ضلع وشاکھاپٹنم میں پیش آیا۔ 63 سالہ جگن ناتھ اور 57 سالہ وجے لکشمی ساکن مدیلا پالم کی بیٹی کی شادی کل مقرر تھی۔ مہمان آ چکے تھے، شادی کا منڈپ سج گیا تھا۔ کنیا دان سے کچھ دیر قبل دلہن کے ماں باپ فنکشن ہال سے اچانک کہیں چلے گئے۔ کافی تلاش کے بعد جب ان کے رشتہ داروں کے گھر پہنچے تو وہاں شوہر بیوی کی نعشیں مشتبہ حالت میں پڑی ہوئی تھیں۔ شبہ کیا جاتا ہے کہ جگن ناتھ نے اپنی بیوی کا قتل کرنے کے بعد خودکشی کر لی۔ فوری ملی اطلاعات کے مطابق وجے لکشمی نفسیاتی مریضہ تھی اور اکثر شوہر سے جھگڑتی تھی۔ سمجھا جاتا ہے کہ کل بھی ان میں جھگڑا ہوا، جس کے بعد شوہر نے بیوی کا قتل کرنے کے بعد خود بھی خودکشی کر لی۔ پولیس اس پورے معاملے کی چھان بین کر رہی ہے۔ کوٹلہ ٹاؤن میں پیش آئے سڑک حادثے میں ایک نوجوان فوت ہو گیا۔ یہ حادثہ سائی بابا مندر کے قریب پیش آیا۔ ابتدائی تحقیقات کے مطابق دھرمنا پیٹ گاؤں سے تعلق رکھنے والا 28 سالہ منوہر کسی کام سے کوٹلہ ٹاؤن پہنچا تھا۔ اس کی تیز رفتار موٹر بائیک روڈ ڈیوائیڈر سے ٹکرا گئی، جس کے نتیجے میں نوجوان کی موت ہو گئی۔ مزید تفصیلات کا انتظار ہے۔ دہلی میں مرحلہ وار طریقے سے اسکول کھولے جائیں گے۔ اطلاعات کے مطابق یہ فیصلہ DDMA کی میٹنگ میں لیا گیا۔ دہلی میں اسکول 1 ستمبر کو 9ویں سے 12ویں اور 8 ستمبر سے 6ویں سے 8ویں تک کے اسکول کھلیں گے۔ اس تعلق سے دہلی ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کی میٹنگ بلائی گئی تھی۔ DDMA کی تشکیل کردہ کمیٹی نے اسکول کھولنے کی سفارش کی تھی۔ اس سے پہلے DDMK کی کمیٹی نے دہلی حکومت کو پیش کی گئی ایک رپورٹ میں مختلف سطحوں پر اسکول کھولنے کی سفارش کی تھی۔ کمیٹی نے اپنی رپورٹ میں 50% صلاحیت کے ساتھ اسکول کھولنے کی بات کہی تھی۔ اسکول سے کہا گیا ہے کہ وہ کورونا پروٹوکول پر سختی سے عمل کریں۔ اسکولوں کو بچوں کے لیے تمام حفاظتی معیارات کو پورا کرنا ہوگا۔ کابل میں ہوئے سلسلہ وار بم دھماکوں میں ہلاک ہونے والوں میں 28 طالبان بھی شامل تھے۔ طالبان کے ایک عہدیدار نے اس بات کا انکشاف کیا ہے۔ واضح رہے کہ جمعرات کو کابل ایئرپورٹ اور اس کے بیرونی علاقے میں سلسلہ وار بم دھماکے کیے گئے تھے۔ داعش خراسان نامی تنظیم نے مبینہ طور پر ان حملوں کی ذمہ داری قبول کی ہے۔ ان دھماکوں میں کم از کم 100 سے زائد کی اموات ہوئی ہے، جن میں 90 افغانستانی باشندے اور 13 امریکی فوجی شامل ہیں۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ تلنگانہ ہائی کورٹ کی چیف جسٹس ہیما کوہلی سپریم کورٹ کی بنی جج۔ سائبر کرائم کے متاثرین میں تلنگانہ پہلے مقام پر۔ علاقے راجندر نگر میں آٹو ڈرائیور کا قتل۔ اور کابل بم دھماکے کے مہلوکین میں 28 طالبان اور 13 امریکی فوجی بھی شامل۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔